Rahat Paravasi, preparation and properties of nitrogen. आज ये सठा important question. क्या बोलूँ चे? सठा important question. Such as manufacture of ammonia. Manufacture of ammonia by Haber's process. क्या सा प्रॉब्लम बेटा? बोल देना सर ने? हाँ? Manufacture of ammonia by Haber's process. ये बहुत ही अहम क्वेश्चन है. अक्सर व बेशतर ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है. ये क्वेश्चन अक्सर व बेशतर एग्जाम में इसी तरह आता है. How ammonia is manufactured by Haber's process. Simple question. तो अमोनिया मैन्युफैक्चर करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? आपने कल नाइट्रोजन की प्रॉपर्टीज में एक प्रॉपर्टी पढ़ी, रिएक्शन ऑफ नाइट्रोजन विथ नॉन मेटल्स, पढ़ा ना? उसमें आपने दो रिएक्शंस पढ़ी, एक रिएक्शन विथ हाइड्रोजन, दूसरी रिएक्शन विथ ऑक्सीजन. तो वहीं पे मैंने आपको बता दिया कि जब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन एक दूसरे के साथ कंबाइन करते हैं at a temperature of 700 Kelvin, 200 atmospheres pressure, and in presence of catalyst iron oxide, potassium oxide, and aluminum oxide, and we add molybdenum to it as promoter, then what happens? Then nitrogen and hydrogen combine to form ammonia. So how ammonia is formed? It is formed by the reaction between nitrogen and hydrogen at 700 Kelvin. In presence of iron oxide, Fe2O3, it is iron oxide, potassium oxide, K2O, potassium oxide, and aluminum oxide, Al2O3, and molybdenum as promoter, under a pressure of 200 atmospheres. ये सिंपल रिएक्शन, कल भी हमने पढ़ी ये रिएक्शन. नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के दरमियान, नाइट्रोजन इज N2. आपको इतनी सी रिएक्शन याद रखनी है, छोटी सी रिएक्शन. ये जो आप दिख रहे हैं ना ऊपर डिटेल लिखना आसान है. अगर आपको रिएक्शन याद रहेगी, डिटेल लिखना कोई मुश्किल नहीं है. नाइट्रोजन प्लस हाइड्रोजन, it means nitrogen and hydrogen combined in presence of iron oxide, Fe2O3, aluminum oxide, Al2O3, potassium oxide, K2O, है ना? And in presence of molybdenum as promoter, आप लिख सकते हैं molybdenum as, and 200 atmospheres and 700 Kelvin. यानी जितनी भी कंडीशंस हमने यहाँ पर डिटेल में लिखी, वो सारी कंडीशंस हम कहाँ पे लिखेंगे? एरो पे, है ना? और एरो आप देख रहे हैं, ये एरो जो है मैंने 2 हाफ एरोज इस्तेमाल किए. कल भी मैंने आपको बता दिया, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन जब कंबाइन करते हैं, ये कंबाइन करने के लिए हमें इन कंडीशंस का इस्तेमाल करना पड़ता है. और फिर बनता क्या है? बनता है अमोनिया.
नाइट्रोजन और हाइड्रोजन कंबाइन करके अमोनिया बनता है, N2 + H2 gives NH3, ठीक है ना। अगर आप रिएक्शन को बैलेंस करोगे, यहाँ पर 2 टाइम्स आएगा, यहाँ पर 3 टाइम्स आएगा, N2 + 3 टाइम्स H2 gives 2 टाइम्स अमोनिया। और आप एक और चीज इसमें देखोगे कि इस रिएक्शन में डेल्टा HF या डेल्टा FH, डेल्टा इसको कहते हैं एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, क्या एंथैल्पी ऑफ, या ज्यादा आसान तरीके में अगर आप कहना चाहेंगे, इसका मतलब है कि जब ये रिएक्शन होती है, इस रिएक्शन के दौरान एनर्जी भी इन्वॉल्व होती है। एनर्जीज कितनी एनर्जी, डेल्टा HF इज इक्वल टू -94 + 2, कितना 94 + 2, ऑलमोस्ट ये, या 92 + 4, 92 + 4, 92.4 किलो जूल्स, एनर्जी रिलीज होती है इस प्रोसेस के दौरान। जब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन एक दूसरे के साथ कंबाइन करते हैं, इस रिएक्शन के दौरान एनर्जी रिलीज हो जाती है। जब डेल्टा H का वैल्यू नेगेटिव होगा, जब डेल्टा H का वैल्यू, इसका मतलब है हीट एनर्जी रिलीज हुई। अगर वैल्यू पॉजिटिव होगा, इसका मतलब है हीट एनर्जी एब्जॉर्ब हो गई है। जब रिलीज होती है हीट ड्यूरिंग ए रिएक्शन, ऐसी रिएक्शन को हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं ना। जब एब्जॉर्ब होती है उसको हम, तो इसलिए कोई रिएक्शन एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक है, इसकी पहचान डेल्टा H की वैल्यू से होती है। इसकी पहचान कैसे, अगर डेल्टा H नेगेटिव है तो प्रोसेस क्या है, अगर डेल्टा H पॉजिटिव है तो प्रोसेस क्या है। अब इस प्रोसेस के बारे में बताइए, ये क्या है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस, ठीक है ना। ये प्रोसेस एक्सोथर्मिक है क्योंकि इसके दौरान हीट एनर्जी, और एट द सेम टाइम जो एरोज हैं ये इंडिकेट करते हैं कि ये प्रोसेस जो है ये रिवर्सिबल है ना। प्रोसेस क्या है, क्योंकि हाफ एरो तो वही इंडिकेट करते हैं ना। इसका मतलब है जब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन कंबाइन करके अमोनिया बनाते हैं, ये अमोनिया वापस डिकम्पोज हो जाता है। अमोनिया क्या करता है, डिकम्पोज होता है इनटू नाइट्रोजन एंड, अगर हम यहाँ पर कंडीशन सेट नहीं करेंगे, जैसे यहाँ पर मैंने कंडीशंस लिखे हैं, ये जो कंडीशन मैंने लिखे हैं, दीज आर द कंडीशंस व्हिच हेल्प इन द मैन्युफैक्चर इन द फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया। ये कंडीशंस हमें मदद करती हैं किसमें, अमोनिया बनने में। अगर हम कंडीशंस अप्लाई नहीं करेंगे विदाउट क्रिएटिंग कंडीशंस, फेवरेबल कंडीशंस, तो फिर क्या होगा, फिर अमोनिया बनेगा, फिर अमोनिया वापस ब्रेक होगा, एक इक्विलिब्रियम प्रोसेस वहां पर मेंटेन होगी। क्या होगा, इक्विलिब्रियम, यानी जितना नाइट्रोजन और हाइड्रोजन कंबाइन करके अमोनिया बनाएगा, उतना ही अमोनिया डिकम्पोज होके नाइट्रोजन और हाइड्रोजन बनाएगा। इसका मतलब है हमें कुछ हासिल, जितना अमोनिया बनेगा उतना वापस को हासिल किया। इसलिए क्या करना हमें पड़ता है, हमें कुछ कंडीशंस ऐसी इस्तेमाल करनी पड़ती हैं ताकि अमोनिया जो बनता है ये वापस ब्रेक ना हो, ठीक है ना। अब अगर हो भी, जितना बनता है सारा का सारा ब्रेक ना हो, थोड़ा सा ब्रेक हो, ज्यादातर बच जाए, ठीक है ना। तो इसीलिए हमें ये कंडीशंस का इस्तेमाल करना पड़ता है। अब ये कंडीशन हमने क्यों इस्तेमाल की, या हमें ये कंडीशंस जो हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं, ये हम कैसे यही कंडीशन इस्तेमाल करते हैं, इसके लिए हमारे पास एक प्रिंसिपल है जो हमें सिखाता है या जो हमें समझाता है कि आपको रिवर्सिबल प्रोसेस के दौरान कौन सी कंडीशंस इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि आपको एक डिजायर्ड प्रोडक्ट मिल जाए। ताकि क्या मिले, आप समझ लेना। तो फिर से देख लीजिए, रिएक्शन हमारी क्या है, N2 + 3 टाइम्स यूज्ड ट्वाइस, ये प्रोसेस कैसी है, और क्या है, ये रिवर्सिबल। ये प्रोसेस रिवर्सिबल है और एक्सोथर्मिक है। और एट द सेम टाइम एक और पॉइंट इसमें नोट कीजिए, जिस वक्त ये प्रोसेस हो रही है, यहाँ पर नाइट्रोजन के कितने मॉलिक्यूल हैं रिएक्शन में, बैलेंस इक्वेशन में नाइट्रोजन के कितने मॉलिक्यूल हैं, एक मॉलिक्यूल, दो नहीं है, ये नाइट्रोजन मॉलिक्यूल है, इट इज 1 टाइम्स N2, है ना। अगर यहाँ पर ट्वाइस होता तो होते 2 मॉलिक्यूल। तो कितने मॉलिक्यूल हैं, नाइट्रोजन की कितने मॉलिक्यूल हैं, हाइड्रोजन की कितने हैं, तो टोटल कितने मॉलिक्यूल हैं, है ना। तो रिएक्टेंट साइड पे कितने मॉलिक्यूल हैं, जो प्रोडक्ट बनता है प्रोडक्ट साइड पे कितने मॉलिक्यूल हैं,
NH3 है ना, मॉलिक्यूल कौन है? अमोनिया, NH3, अमोनिया मॉलिक्यूल. कितने मॉलिक्यूल हैं ये? 2. देयर आर 2 मॉलिक्यूल्स ऑफ अमोनिया. यानी नाइट्रोजन का एक मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के 3 मॉलिक्यूल्स के साथ कंबाइन करता है, यानी 4 मॉलिक्यूल कंबाइन करते हैं. कितने मॉलिक्यूल बनते हैं? अमोनिया के 2. ये आपको मालूम है नाइट्रोजन जो है ये क्या है? गैस है ना. हाइड्रोजन क्या है? ये भी गैस है. और अमोनिया क्या है? ये भी गैस है. ये भी. आपने पिछले साल एक लॉ पढ़ा है गैसेस के बारे में. 2 लॉ पढ़े हैं, बल्कि बहुत सारे लॉज पढ़े हैं. बॉयलर्स लॉ, चार्ल्स लॉ, ग्राहम लॉ, वो भी गैस लॉज है ना. उसके अलावा आपने 2 और लॉ पढ़े हैं. 2 और लॉ पढ़े हैं. एक है गेलास्कस लॉ ऑफ गैसियस वॉल्यूम या गेलास्कस लॉ ऑफ कंबाइनिंग वॉल्यूम, है ना. और एक पढ़ा है आपने एवोगैड्रोस लॉ. पढ़ा है एवोगैड्रोस लॉ में आपने पढ़ा है equal volumes of all gases under similar conditions of temperature and pressure contain equal number of molecules. Equal volumes of all gases under similar conditions of equal number of molecules. Equal number of. इसका मतलब ये हुआ कि जो इक्वल मॉलिक्यूल अगर हम लेंगे अंडर सिमिलर कंडीशन ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर, उनका वॉल्यूम एक जैसा होगा. अगर इस निमो एक गैस 100 मॉलिक्यूल, बेके निमो एमन 30 वॉल्यूम बराबर. Equal volumes contain equal number of molecules. तो equal number of molecules have equal volumes. छना equal number of molecules have. अगर suppose if वन बुत इस तो अख molecule या तो या अख मोल, एकस मोलस आ suppose volume 1 liter. कोदा इस volume तेल से नम 3 मोल एम कोदा volume आस्ति आस्ना 3 लीटर. अगर एकस मोलस volume 3 कोदा 3 लीटर 2 कोदा. ठीक है. तो कतना फिर को अगर इस निमन गैस हुंद वॉल्यूम वुछो, अगर इस निमन गैस हुंद ये क्या छ 1 लीटर निमो रलान कत से निमकन गिलास स्लैश ई वन. Whenever gases react, they do so in volumes, and these volumes bear a simple ratio to one another, and with the volumes of the products if gaseous. 11th motion to you. What na? Gote bollo nim gasuk 1 liter. Ralan nimkin kısan liter söyle. Bu kaç liter rale total spare? Kaç samjho? Kaç liter rale? 4 liter gas ralan. 4 liter gas bana kaç liter छ? तो कतरा फिर 4 लीटर छ रलान बना छ वनियो रिएक्टेंट कोता वॉल्यूम, रिएक्टेंट कोता वॉल्यूम, प्रोडक्ट्स कोता वॉल्यूम. 4 लीटर रले बने ना 2 लीटर तेमु वो ये प्रोडक्ट बनान छ. प्रोडक्ट्स बनस दौरान छ वॉल्यूम डिक्रीज गसान कि इनक्रीज? डिक्रीज. ते ये पर तयार वनु ये रिएक्शन गसा एक्सोथर्मिक. क्या heat नेरान. तो हेकिन ना वनित युस रिएक्शन छ या प्रोसीड गसान. दिस रिएक्शन प्रोसीड्स विथ डिक्रीज इन वॉल्यूम, है ना. ये रिएक्शन जो हो रही है क्या हो रहा है? क्योंकि रिएक्टेंट्स का वॉल्यूम ज्यादा है, प्रोडक्ट्स का वॉल्यूम, है ना. जो प्रोडक्ट बनता है उसका वॉल्यूम कम हो रहा है. रिएक्टेंट हम ज्यादा ले रहे हैं 4 लीटर, प्रोडक्ट 2 ही लीटर बनता है. इट मीन्स दैट दिस प्रोसेस टेक्स प्लेस विद डिक्रीज इन वॉल्यूम. It takes place with ठीक है ना. It takes place with clear. एक और बात सुनिए, 2 पॉइंट आपने नोट कर लिए. This process, this reaction, it is exothermic, that it takes place with release of energy. And number 2, it takes place with decrease of volume. With decrease of. एक और बात सुनिए, gases जो होते हैं gases, they exert pressure, है ना. Gases exert, आपको मालूम है ना, तो मालूम है ना. Gases exert. तवे प्रेशर कुकरस क्या गसान ये गैस ज्यादा जमा गसान वेटस खालान 4 तुलान थो चलान गैस नेबर. अच्छा बैलून्स में बरा हवा सु क्या करा ज्यादा हवा बरो गोड गसान एक्सपेंड. पता अगर ज्यादा बरियोस पता गसान रप्चर, है ना. अच्छा फिर बैलून फट जाता है. क्यों? क्योंकि जो इसके अंदर गैस होता है, अगर गैस की क्वांटिटी ज्यादा होगी, यानी बैलून की जो दीवार है अगर वो इस गैस का प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर पाया तो फिर बैलून फट जाता है. ठीक है ना. अगर ये बैलून प्रेशर बर्दाश्त करता है फिर भी इसमें गैस भरने से इसका वॉल्यूम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ जाता है, एक्सपेंड ही हो रहा है. क्यों? क्योंकि ये जो गैस के मॉलिक्यूल इस बैलून में होते हैं वो इसमें प्रेशर एक्सर्ट करते हैं. क्या करते हैं? प्रेशर. और ये जो प्रेशर होता है,
pressure depends on the number of molecules. Pressure کس پہ ڈپینڈ کرتا ہے؟ کامن سینس ہے کیونکہ پریشر جو ہے it is actually produced by the collision of gas molecules on the surface of the container. By the collision of on the surface of جس کنٹینر میں گیس ہے اس کنٹینر کے دیوار کے ساتھ گیس مالیکول کنٹینیوسلی کولائڈ کرتا ہے, ٹکراتا ہے, ٹھیک ہے نا. جتنا زیادہ مالیکول ٹکرائیں گے اتنا زیادہ فورس اپلائی ہوگا, جتنا زیادہ مالیکول ٹکرائیں گے اتنا کیا ہوگا, زیادہ فورس اپلائی ہوگا. اسی لیے جب بیلون میں زیادہ گیس بھرتے ہیں تو زیادہ پریشر بڑھ جاتا ہے تو بیلون پھٹ بھی جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. اب آپ بتائیے یہاں پر کتنے مالیکول ہیں؟ 4. کتنے مالیکول یہاں پر کتنے ہیں؟ اب زیادہ پریشر 4 مالیکول ایگزرٹ کریں گے یا 2؟ 4. اس کا مطلب یہ بھی ہوا نا کہ ریئیکٹنٹ سائڈس پہ پریشر جو ہے زیادہ ہے اور پروڈکٹ سائڈس پہ پریشر جو ہے وہ کم ہے, ٹھیک ہے نا. تو اب آپ سمجھ گئی دس, یہاں پہ میں لکھوں گا, آپ بھی نوٹ کیجیے. دس ریئیکشن از exothermic. This reaction is and proceeds with decrease in volume and pressure. And is reversible in nature. And is reversible in, یہ پروسیس کیا ہے ریورسبل, اینڈ از ریورسبل ان نیچر. اور ہمیں معلوم ہے کہ اس پروسیس کا, یہ ریئیکشن کرانے کا مین مقصد کیا ہے, امونیا بنانا ہے نا, ہمیں امونیا چاہیے. سو ان آرڈر ٹو, دیکھیے, ان آرڈر ٹو گیٹ میکسیمم, in order to get maximum yield of ammonia, in order to get in zyada ammonia hasil karne ke liye, in order to get maximum yield of ammonia, the following conditions are applied. The following conditions are applied on the reaction according to Le Chatelier's principle. According to Le Chatelier's. اب ہمیں کیا کرنا ہے, چونکہ ریئیکشن ریورسبل ہے, آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ریورسبل ریئیکشن میں کیا ہوتا ہے, پروڈکٹ جو بنتا ہے وہ واپس ریئیکٹنٹس میں تبدیل ہوتا ہے. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہمیں امونیا کی ضرورت ہے, اس لیے ہمارا امونیا واپس نائٹروجن اور ہائیڈروجن میں بریک نہیں ہونا چاہیے. اس لیے اس چیز کو روکنے کے لیے, یعنی بیکورڈ ریئیکشن کو روکنے کے لیے, ریورسبل ریئیکشن جو ہے نا اس میں 2 ہاف ایروز ہیں. ایک ہاف ایرو فارورڈ ریئیکشن کو ریپرزینٹ کرتی ہے, دوسری ہاف ایرو فارورڈ کا مطلب ہو گیا نائٹروجن اور ہائیڈروجن کمبائن کر کے امونیا بناتے ہیں, بیکورڈ کا مطلب ہو گیا امونیا بریک ہو کے نائٹروجن اور ہائیڈروجن بناتا ہے. ہمیں یہ نہیں چاہیے, ہم چاہتے ہیں کہ یہ 2 کمبائن کر کے کیا بنائیں, امونیا بنائیں. اب امونیا بنانے کے لیے میں نے کہا نا, اگر آپ کنڈیشنز اپلائی نہیں کریں گے تو اس ریئیکشن میں کیا ہوگا, ایکویلبریم مینٹین ہوگا. ایک سٹیج آ جائے گا ایسا کہ ایکویلبریم مینٹین ہوگا, جتنا نائٹروجن اور ہائیڈروجن کمبائن کر کے امونیا بناتے ہیں اتنا ہی امونیا واپس نائٹروجن اور ہائیڈروجن میں تبدیل ہوگا. یعنی ہمیں حاصل اوور آل ہمیں حاصل کچھ نہیں ہوگا. ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پر ایکویلبریم مینٹین نہ ہو جائے, ہم چاہتے کیا ہیں کہ ایکویلبریم مینٹین نہ ہو جائے, نمبر 1. نمبر 2 کیا چاہتے ہیں کہ جب ریئیکشن ہو یہ صرف کس ڈائریکشن میں ہو, فارورڈ ڈائریکشن میں. ریئیکشن بیکورڈ ڈائریکشن میں نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ جب ریئیکشن فارورڈ ڈائریکشن میں ہوگی تو وہاں پر صرف امونیا بنے گا. کیا بنے گا؟ اسی لیے امونیا کی میکسیمم ہمیں ییلڈ حاصل کرنی ہے. اب یہ خود بخود حاصل, اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے, وی ہیو ٹو اپلائی سرٹن کنڈیشنز, اور وہ کنڈیشنز کیا ہوں گے, دیٹ ول بی ڈیسائیڈڈ بائی Le Chatelier's. یہ جو Le Chatelier's پرنسپل ہے یہ بھی ہم 11th کلاس میں پڑھتے ہیں, کیمیکل ایکویلبریم وہاں پر ایک چیپٹر ہے اس میں پڑھتے ہیں, کیونکہ پچھلے سال ہم یہ نہیں پڑھ سکے.
हमारे 2 यूनिट पिछले साल रह गए, एक रह गया थर्मोडायनेमिक्स, एक रह गया केमिकल इक्विलिब्रियम फर्स्ट टर्म में। ये दोनों बड़े ज़बरदस्त इंपॉर्टेंट, अब आपको अंदाज़ा हो रहा है कितना इंपॉर्टेंट है। अगर हमने पिछले साल ये पढ़ा होता तो इस साल हमें इसके बारे में ज़्यादा फिक्र में होने की ज़रूरत नहीं थी, हमें जल्दी समझ में आ जाता कि हम क्या करना चाहते हैं। चूँकि लिचर्टियस प्रिंसिपल हमने पढ़ा नहीं है, मैं आपको इसकी डेफिनेशन बता दूँ कि लिचर्टियस प्रिंसिपल है, लिखना नहीं है, सिर्फ समझना है कि मैं कहता क्या हूँ। लिचर्टियस प्रिंसिपल कहता है कि इन ए रिवर्सिबल रिएक्शन, लिचर्टियस प्रिंसिपल जो है ये रिवर्सिबल रिएक्शंस पर ही अप्लाई होता है, ये आम रिएक्शन पे अप्लाई, इट इज एप्लीकेबल ऑन योर रिवर्सिबल रिएक्शन, रिवर्सिबल प्रोसेसेस। जहां भी रिवर्सिबल प्रोसेस हो वहां पर आप लिचर्टियस प्रिंसिपल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन ए रिवर्सिबल प्रोसेस व्हेन ए केमिकल रिएक्शन is subjected to a change in conditions, to a change in, जैसे यहाँ पर condition हमने change की, to a change in, when a reversible reaction is subjected to a change in, then the equilibrium shifts, towards the direction, which tends to undo the effect of change, ये लास्ट लाइन जो मैंने बता दी ना, ये नोट करके इक्विलिब्रियम tends to shift towards the direction, इसका मेन पॉइंट यही है, लिचर्टियस प्रिंसिपल का मेन पॉइंट यही है। इक्विलिब्रियम tends to shift towards the direction which undo the effect of change, इतनी सी बात है। लिचर्टियस प्रिंसिपल का मेन पॉइंट यही है, मैंने बताया था कि लिचर्टियस प्रिंसिपल जो है वो हमें कहता है जब कोई प्रोसेस रिवर्सिबल है, उस रिवर्सिबल प्रोसेस पे हमें क्या करना है, वहां पर हमें कंडीशन चेंज करनी है। क्या करनी है, इक्विलिब्रियम जब मेंटेन होगा, इक्विलिब्रियम मेंटेन करने से पहले हम कंडीशन चेंज करेंगे। कंडीशन में बता दो कौन कौन सी कंडीशन हम चेंज करेंगे। फिर कंडीशन चेंज करने से होता क्या है, असली मसला ये है, कंडीशन चेंज करने से होता क्या है। कंडीशन चेंज करने से इक्विलिब्रियम शिफ्ट होता है। इक्विलिब्रियम शिफ्ट होने का मतलब या तो फॉरवर्ड रिएक्शन चलती है या, आप समझ गए ना, इक्विलिब्रियम शिफ्ट होने का मतलब क्या हो गया कि अब ये रिएक्शन जो है ये एक ही डायरेक्शन में जाएगी, या फॉरवर्ड डायरेक्शन में या अब रिवर्सिबल समझो ना रहेगी। अगर होगी भी तो एक डायरेक्शन में स्पीड ज्यादा होगी, रेट ज्यादा होगी, दूसरे में कम, एक में ज्यादा दूसरे में। अब सवाल पैदा ये होता है कि रिएक्शन जो है ये किस डायरेक्शन में जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में या, यही बताता है प्रिंसिपल है कि जब आप चेंज अप्लाई करोगे ऑन ए रिएक्शन तो फिर क्या होगा, इक्विलिब्रियम शिफ्ट होगा। इक्विलिब्रियम टेंड्स टू शिफ्ट, इक्विलिब्रियम शिफ्ट करता है, इट शोज अ टेंडेंसी टुवर्ड्स शिफ्टिंग, शिफ्ट हो रहा है कहां, इधर फॉरवर्ड या, अब सवाल कहां, टुवर्ड्स द डायरेक्शन, ये बता रहा है कहां शिफ्ट होगा, टुवर्ड्स द डायरेक्शन which tends to undo the effect of change, undo the effect of change। आपको करनी है, चेंज किसको करनी है, हमें चेंज किसको करनी है, हमें चेंज करनी है रिएक्शन में, रिएक्शन कंडीशंस में हमें चेंज करनी है। फिर रिएक्शन जो है इसका इक्विलिब्रियम शिफ्ट होगा, वो शिफ्ट करने का काम किसका है, रिएक्शन का। हमारा क्या काम है, चेंज करना। अब पहले देखिए हम क्या क्या चेंज कर सकते हैं। हम बहुत सारी चेंजेस कर सकते हैं। एक चेंज ये है कि हम कंसंट्रेशन चेंज कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, कंसंट्रेशन चेंज। इसी तरह से हम टेम्परेचर चेंज कर सकते हैं, इसी तरह हम प्रेशर चेंज कर सकते हैं। कंसंट्रेशन, ये तीन मेन है। इसके अलावा हम कैटलिस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। कैटलिस्ट का इस्तेमाल करना जो है वो भी एक चेंज है, चेंज इन कंडीशन। अगर रिएक्शन कैटलिस्ट के बगैर हो रही है फिर हम बाद में कैटलिस्ट इस्तेमाल करेंगे, इसका मतलब क्या हुआ, हमने एक चेंज कर, है ना। तो मेन चेंजेस कौन कौन से हैं, कंसंट्रेशन। अब जब हम कंसंट्रेशन हमें चेंज करनी होगी, बात सुनिए,
जब हमें कंसंट्रेशन चेंज करनी होगी। चेंज हम दो तरीकों की कर सकते हैं, या हम कंसंट्रेशन इंक्रीज कर सकते हैं, या है ना। जनरली जब भी हमें कंसंट्रेशन चेंज करनी होती है हम इंक्रीज करते हैं, डिक्रीज। सपोज नाइट्रोजन और हाइड्रोजन रिएक्शन करते हैं, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन रिएक्शन करते हैं, तो नाइट्रोजन, अगर हम नाइट्रोजन के सपोज 10 ग्राम लेंगे, कितने ग्राम, हाइड्रोजन के लेते हैं 5 ग्राम, हाइड्रोजन के लेते हैं, कराते हैं रिएक्शन, कराते हैं। अब अगर हम नाइट्रोजन के 10 ग्राम के बजाय 15 ग्राम लेंगे, अब आपने क्या किया, कंसंट्रेशन किसकी, ये नाइट्रोजन क्या है, रिएक्टेंट है ना, रिएक्टेंट। आपने रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन इंक्रीज की जब आपने इसकी कंसंट्रेशन बढ़ा दी। इसी तरह से आप हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन भी क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, ठीक है ना, कम भी कर सकते हैं हम, मगर जनरली जब रिएक्शन करानी होती है तो हम क्या करते हैं, हम कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन हम बढ़ाते हैं। वरना अगर हम यहाँ से कंसंट्रेशन नहीं बढ़ाएंगे, फिर जब रिएक्शन होती है तो फिर कंसंट्रेशन खुद ब खुद डिक्रीज होती है। कंसंट्रेशन पाने नाइट्रोजन तो हाइड्रोजन रल बनाई अमोनिया, यीना नाइट्रोजन तो हाइड्रोजन अमोनियस में तब्दील गो, तीसना गो ना कम, गई ना पाने कंसंट्रेशन डिक्रीज। अगर तुम बढ़ाए आसो तुम क्या करें, तुम योरे त्राउन हाइड्रोजन, योरे त्राउन सह कंसंट्रेशन इंक्रीज, ठीक है। इथे पे तुम प्रेशर बढ़ो, अगर रिएक्शन गसान एट 1 एटमॉस्फेयर, तुम करियोस निबर किन बेहना प्रेशर अप्लाई, एक्सटर्नल प्रेशर करियोस, आप बढ़ा सकते हैं, आप कम भी कर सकते हैं, ठीक है। इथे पे टेम्परेचर हिकू तुम कम कर बढ़ित, अगर सपोज रिएक्शन गसान एट 20 डिग्री सेल्सियस रूम टेम्परेचर, ठीक है, तुम करियो कम, तुम दियोस हीट, वो क्या गस हुर ना टेम्परेचर, गो हीट दिन सही टेम्परेचर इंक्रीज गस, यह कस तम तुम अगर ये तुम टेम्परेचर डिक्रीज कर अत करियो ये बानस में रिएक्शन गसान सह थो आइस बाथस मज, तम सत क्या गस टेम्परेचर वह पानस तान, तुम टेम्परेचर इंक्रीज करवा, प्रेशर इंक्रीज डिक्रीज करवा, कंसंट क्या करो, कंडीशन नवे इस क्या कर कंडीशन चेंज करान, वह पानस तान कंडीशन चेंज करें, ना कंडीशन चेंज करें कस तान पानस तान, यूत योत इस मैन्युफैक्चर ऑफ अमोनिया ना अत यूत योत इसके बाद ये प्रोसेस कंप्लीट होगी, ये अमोनिया बनामुत कर रिएक्शन तो यही है। इसमें जो चीज सीखने की है वो यही है कि हमें कौन कौन से कंडीशंस अप्लाई करने हैं। तो मैंने क्या बताया कि जब हम कंडीशंस चेंज करते हैं, जब भी कोई रिवर्सिबल रिएक्शन होती है, जब हम किसी रिवर्सिबल रिएक्शन में कंडीशन चेंज करते हैं, कंसंट्रेशन चेंज करेंगे, टेम्परेचर चेंज करेंगे, प्रेशर चेंज करेंगे या कैटलिस्ट का इस्तेमाल करेंगे, उससे क्या होता है, उससे इक्विलिब्रियम शिफ्ट होता है। इक्विलिब्रियम चाहे फॉरवर्ड डायरेक्शन में, चाहे वो किस पे डिपेंड करेगा, वो इस पे डिपेंड करेगा जिस डायरेक्शन में, जो डायरेक्शन क्या करती है, अनडू द इफेक्ट ऑफ, जो अनडू द इफेक्ट ऑफ चेंज करेगी वही उसी डायरेक्शन में रिएक्शन जाती है। अब हमें ये समझिए अनडू का मतलब क्या हो गया, अब हमें क्या समझना है, व्हाट इज मीन्ड बाय अनडू। अनडू का मतलब ये हो गया, एक बात सुनिए, अनडू का मतलब हो गया कि मिसाल तौर पर आपने कंसंट्रेशन इंक्रीज की, आपने कंसंट्रेशन, रिएक्शन जाएगी उस डायरेक्शन में, रिएक्शन जाएगी उस डायरेक्शन में जो आपकी चेंज को, जो आपने चेंज की है उस चेंज का अपोजिट जो करेगा। आप कंसंट्रेशन बढ़ा रहे हैं किसकी, नाइट्रोजन और रिएक्शन उस डायरेक्शन में जाएगी जो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की डायरेक्शन कंसंट्रेशन को कम करने की कोशिश करेगा। जिस डायरेक्शन में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन कम हो रही है, अब रिएक्शन उसी डायरेक्शन में जाएगी। आप समझ गए ना, आपने क्या किया, कंसंट्रेशन किसकी, रिएक्टेंट्स की, अब रिएक्शन कहां जाएगी, उस डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन कम हो रही है, आप बढ़ा रहे हैं, रिएक्शन की कोशिश होगी कि कंसंट्रेशन कम हो जाए। आप समझ गए ना, आपने बढ़ाया, उसने क्या किया, अगर तुम कम करो, अगर तुम तेल गस रिएक्शन तोकुन योकुन कंसंट्रेशन बढ़, सह गो अनडू कम, अनडू मीन्स अपोजिट, कश पे वो छट अनडू कर वो गंड मज त्रावन, यह गंड त्रावन कुन चीज रज, यह रज त्रावन गंड, नॉट ना त्रावन, अगर यह नॉट एस ट्रो नॉट यह मुचरावन, यह वन अनडू द नॉट, क्या ना इस हम टर्म क्या इस्तेमाल करते हैं, अनडू द नॉट, अनडू द नॉट क्या गो गंड मुचरावन, गो ना त्रावन अपोजिट। इथे पे कंसंट्रेशन बढ़ो गस, रिएक्शन कोकुन गस, योकुन तम चीज कंसंट्रेशन गस कम, यम चीज तह आसो कंसंट्रेशन। अच्छा तुम हुरो प्रेशर, सपोज
تُہۍ کٔرِو پریشر رِیکشن گژھِ توکُن یوکُن پریشر ڈِکریٖز آسہِ ٹھیٖک چھا یوکُن پریشر آسہِ تُہۍ ہُرٲیِو ٹیمپریچر تُہۍ ہُرٲیِو رِیکشن گژھِ کوکُن یوکُن ٹیمپریچر آسہِ کم گژھان تُہۍ کٔرِو ٹیمپریچر کم رِیکشن گژھِ توکُن یپٲرۍ ٹیمپریچر آسہِ اِنکریٖز سُے گوٚو اپوزِٹ اسی کو کہتے ہیں کیا انڈو دا ایفیکٹ آف تھوڑا کتھ فکر وہی گئی تھوڑا کتھ یاد یہ لِچٹ لیئرس یہ ہیٚکِو تُہۍ پرٛٮ۪تھ کُنہِ رِورسِبل رِیکشن منٛز ایپلاے شرط چھُ یُت یور اگر تُہۍ کتھ سمجھو کہ أسۍ ییٚلہِ کرو چینج ان کنڈیشنز تُہۍ کیاہ چینج کٔرِو تۄہہِ تام چھُنہ رِیکشن کوکُن گژھِ تتھ اپوزِٹ ڈایریکشن منٛز یتھ اپوزِٹ یتھ ڈایریکشن منٛز تُہۍ ییٚمہِ حساب تُہۍ چینج کران یتھ ڈایریکشن منٛز تتھ اپوزِٹ گژھِ یتھ اپوزِٹ تُہۍ چینج کران تُہۍ چھِو اکہِ اندٕ کنسنٹریشن ہُراوان رِیکشن گژھِ توکُن یوکُن تمی چیٖزٕچ کنسنٹریشن کم ییٚمِچ تۄہہِ کنسنٹریشن ہُروٕ تُہۍ ہُرٲیِو ٹیمپریچر رِیکشن گژھِ توکُن یوکُن رِیکشن منٛز ٹیمپریچر کم آسہِ تُہۍ ہُرٲیِو پریشر رِیکشن گژھِ توکُن یوکُن پریشر آسہِ کم اس لیے امہِ خٲطرٕ چھُ ضروٗری اکھ پویِنٹ ییٚلہِ تۄہہِ پتہ لٔجِو گژھان کیاہ چھُ کنڈیشن چینج کرنہٕ امہِ خٲطرٕ چھُ اکھ پویِنٹ ضروٗری سُہ گوٚو یہِ کہِ یُس تہِ کانٛہہ رِیکشن گژھان تُہۍ گٔژھِو ہٮ۪کٕنۍ پرٛزنٲیِتھ اتھ رِیکشن منٛز کیاہ کیاہ چینج گژھان تُہۍ گٔژھِو ہٮ۪کٕنۍ کیاہ کٔرِتھ پہچٲنِتھ رِیکشن منٛز کیاہ کیاہ چینج گژھان تہِ وٕچھِو تُہۍ یتھ رِیکشن منٛز کیاہ گژھان مےٚ ووٚنمو تۄہہِ گۄڈٕنیتھٕے تُہۍ وٕچھِو پانہٕ تہِ یہِ رِیکشن چھِ ایکزوتھرمِک چھنا گوٚو لٔجِو نہ تۄہہِ پتہ اتہِ کیاہ گژھان چھِ وٕچھِو بوٚڑ رِیکشن کیاہ چھِ اتہِ کیاہ چھِ گژھان ہیٖٹ نیران اورے ہیٖٹ نیران ییٚلہِ اورے ہیٖٹ نیرِ کتھ سمجھِزیو ییٚلہِ اورے ہیٖٹ نیرِ تمہِ ہیٖٹ سۭتۍ چھا ٹیمپریچر بڑان کِنہٕ کم گژھان ییٚلہِ اورے ہیٖٹ نیرِ انرجی چھِ کم گژھان ہیٖٹ ییٚلہِ نیرِ نہ نٮ۪بر سپوز زیُن چھُ دزان زیُن ییٚلہِ دزان چھُنہ ہیٖٹ تراوان نٮ۪بر ؤنِو تمہِ سۭتۍ کیاہ گژھان ییٚلہِ زیُن دزِ ہیٖٹ چھِ نیران اورے نٮ۪بر تُہۍ زن دِیِو تتھ یورے ہیٖٹ تتھ چھا فٲیدٕ کینٛہہ دیُن تُہۍ ؤنِو زِنہِ مٔنڈر چھِ دزان اتھ گژھو لشکوٗن یتھ یورے تمہِ سۭتۍ دزیا یہِ زیادٕ کتھ کٔرِو من دزِ گوٚو تِم یُس اورے ترٛایہِ نہ ہیٖٹ یِتھ پٲٹھۍ سمجھِو کتھ یُس اورے ترٛایہِ نہ ہیٖٹ تتھ گژھِ نہٕ یورٕ ہیٖٹ دِنۍ بلکہِ گژھِ تمِچ ہیٖٹ استعمال یوٗتاہ تُہۍ تمِچ ہیٖٹ زیادٕ زیادٕ استعمال نٮ۪بر نِیِو کٔرِتھ تیٖژاہ ترٛایہِ سُہ زیادٕ زیادٕ ہیٖٹ اورٕ واپس تیٖژاہ ترٛایہِ سُہ اورٕ گوٚو ییٚلہِ کانٛہہ رِیکشن آسہِ تِژھ یُس اورے آسہِ ہیٖٹ دِوان یُس ایکزوتھرمِک تتھ چھُنہٕ ٹیمپریچر ہُراونہٕ سۭتۍ فٲیدٕ یِوان تھوٚوا یاد یُس وۄنۍ رِیکشن آسہِ گژھان کِتھ پٲٹھۍ ہیٖٹ ایبزارٕو کرنہٕ سۭتۍ کمہِ سۭتۍ کانٛہہ پروسیس آسہِ سُہ کران گژھان یتھ منٛز کیاہ آسہِ پیٚوان کرٕنۍ سُہ آسہِ ہیٖٹ کران بہٕ دِمو سمپل ایگزامپل آیس چھِ گژھان چینج اِنٹو واٹر کٔہۍ گژھان چھِ پانَے چھِ گژھان ہیٖٹ چھُنہ پیٚوان دِنۍ وۄنۍ سوٗنٛچِو تُہۍ پانے اگر تُہۍ اتھ زیادٕ ہیٖٹ دِیِو اَتہِ کیاہ گژھِ زیادٕ آیس گژھِ نا چینج اِنٹو واٹر گوٚو اتنس درٛاو ہیٖٹ دیُن فٲیدٕ ٹیمپریچر ہُراوُن درٛاو کیازِ یہِ اوس یورے ہیٖٹ ایبزارٕو یۄس اِنڈوتھرمِک ٲس نا اِنڈوتھرمِک پروسیسس منٛز کیاہ پیٚوان کرُن اگر تُہۍ اِنڈوتھرمِک پروسیس ٹیمپریچر ہُرٲیِو پروسیس گژھِ جلدی جلدی اگر کم کٔرۍوُس تیٚلہِ گژھِ پروسیس آہستہٕ آہستہٕ ایکزوتھرمِک پروسیس کیاہ گژھِ تیٚلہِ یُس اورے ترٛایہِ ہیٖٹ تتھ چھِنہٕ یورٕ ہیٖٹ آسان دِنۍ تتھ یوٗتاہ أسۍ کوٗلِنگ کرو ہیٖٹ کم کرو تیٖژاہ گژھِ جلدی تروٚوا کتھ فکرِ گوٚو یہِ چھُ پرٛزناوٕنۍ آسان رِیکشن کِژھ سُہ کیٛاہ لگیو تۄہہِ پتہ یتھ منٛز ڈیلٹا ایچ کے ویلیوٗوَس سۭتۍ اگر نیگیٹِو اوس تیٚلہِ گٔے ایکزوتھرمِک تیٚلہِ چھُس نہٕ یورٕ ہیٖٹ دِنۍ اگر پازٹِو اوس تیٚلہِ گٔے تیٚلہِ اگر یورے ہیٖٹ دِموس تیٚلہِ گژھِ سُہ پروسیس جلدی جلدی ٹھیٖک چھا اکھ دوٚیِم پویِنٹ یِتھٕے پٲٹھۍ وٕچھِو تُہۍ پریشر وٕچھو نا تۄہہِ ووٚنمو مےٚ وٕنۍ یُس یہِ پروسیس چھُنہ یہِ چھِ گژھان وِتھ ڈِکریٖز اِن پریشر چھا گژھان کیازِ یورٕ کِنۍ چھِ 4 مالیکیوٗل یورٕ کِنۍ چھِ 2 مالیکیوٗل 4 مالیکیوٗل کران زیادٕ پریشر ایکزٲٹ کِنہٕ 2 تہٕ مطلب ییٚلہِ 4 مالیکیوٗل نۄم گژھان یتھ منٛز تبدیٖل پروڈکٹس منٛز چھُنہ پروڈکٹ یُس فاروٲڈ رِیکشن چھُ یہِ چھِ گژھان وِتھ ڈِکریٖز اِن وولوٗم وِتھ ڈِکریٖز اِن پریشر 4 زیادٕ وولوٗم 2 کم وولوٗم 4 زیادٕ پریشر کران ایکزٲٹ 2 کران وٕچھو اگر رِوٲرٕس گژھِ رِیکشن بیکوٲڈ گژھِ بیکوٲڈ تیٚلہِ کیاہ گژھِ تیٚلہِ چھِ یورٕ کِنۍ کم پریشر اگر امونیا پھٕٹنا یہِ بناوِ نہ نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن تیٚلہِ ہُرِ پریشر کیازِ 2 مالیکیوٗل بناوان 4 مالیکیوٗل یِم ہُرو نہ تیٚلہِ ہُرِ اگر یہِ رِیکشن گژھِ تیٚلہِ ہُرِ پریشر اگر یوکُن گژھِ تیٚلہِ گژھِ پریشر کم گوٚو یہِ رِیکشن چھِ گژھان وِتھ ڈِکریٖز اِن پریشر فاروٲڈ رِیکشن ڈِکریٖز اِن وولوٗم بیٚیہِ چھِ رِیکشن ایکزوتھرمِک ٹھیٖک گوٚو ییٚلہِ تۄہہِ پریشر تہٕ وولوٗم آسیو نہ وٕچھُن تتھ کیاہ گژھان تمہِ خٲطرٕ چھُ سہل طٔریٖقہٕ کہِ تُہۍ گٔنٛزرٲیِو مالیکیوٗلن ہٕنٛز تعداد
ریئیکٹنٹ سائڈس پہ تو اگر ریئیکٹنٹ سائڈس تو پروڈکٹ سائڈس پہ مالیکیول ہز تعداد برابر تیل لکھو اتنا ولیوم چینج گژھان نہ پریشر چینج مگر پریشرس مجھ پہ گیس کو یوت ولیوم کمیک ولیوم گیس تھو تو یاد گو اس لیے ہیکو اس مالیکیول گنزران ست انداز پریشرس کیا گومت ولیومس کیا گومت گو یہ چیز اس وچن آسان یل کنڈیشن آسان اپلائی کرنے ریئیکشن خاطر اس چیز پہ وچن کہ ریئیکشن ہند نیچر کیا امکس ہیٹ کیا گژھان امکس ولیومس کیا گژھان پریشرس کیا گژھان انکریز گژھان ڈکریز گژھان کیازِ اتھ بنیادس پہ کرو پتہ ڈسائڈ کہ اس کیا پزِ کرُن گوٚو کتھ گوٚو یتھ ریئیکشن منٛز لٔگِو تہٕ پتہٕ اَسہِ کیٛاہ چھُ گژھان کیٛاہ چھُ ایگزوتھرمک ان ٹیمپریچر ہُران ڈکریز ان ولیوم ڈکریز ان پریشر وۄنۍ چھُ اَسہِ سونٛچُن گۄڈنِچ کتھ کہِ اَسہِ کیٛاہ چھُ ضوٚرتھ اَسہِ چھا ضوٚرتھ نایٹروجن اینڈ ہایڈروجن کِنہٕ اَسہِ چھُ ضوٚرتھ امونیا ؤنِو سا چھُنہ اَسہِ کیٛاہ چھُ پٮ۪ٹھ مینوفیکچر آف اَسہِ کیٛاہ گژھِ بنُن امونیا اَسہِ گژھِ نہٕ نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن بنُن ٹھیٖک چھا گوٚبرو سون نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن یُس چھُ یہِ گژھِ زیادٕ زیادٕ ریئیکشن کرُن یہِ گژھِ گژھُن پروڈکٹس منٛز تبدیٖل گژھِ نا گژھُن امہِ خٲطرٕ کیٛاہ چھِ کرٕنۍ اَسہِ چھِ سُہ کٲم کرٕنۍ ییٚمہِ سۭتۍ نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن زیادٕ زیادٕ ریئیکشن کرِ تاکہِ اَسہِ بنہِ زیادٕ زیادٕ تھو یاد امہِ خٲطرٕ کیٛاہ کیٛاہ کنڈیشن کرو أسۍ ایپلاے ایز پر لِچٹلیئرس پرنسپل اکھ کنڈیشن مےٚ ووٚنا یہِ تھو یاد تۄہہِ ٹینڈس ٹو انڈو د ایفیکٹ آف أسۍ کرو تِتھ پٲٹھۍ چینج کہِ یُس سون پروڈکٹ چھُ یہِ گژھِ انڈو کرُن امیُک ایفیکٹ چھُنہ وٕچھو مےٚ ووٚنمو تۄہہِ ٲدۍ اگر أسۍ نایٹروجن تہٕ ہایڈروجنٕچ کنسنٹریشن انکریز دۄشوٕنی ہٕنٛز یا اکچی کنسنٹریشن منٛز چھِ آسان چویس چاہے تُہۍ دۄشوٕنی ہٕنٛز کنسنٹریشن کٔرِو انکریز یا تُہۍ اکِچ کنسنٹریشن کٔرِو گوٚو اگر أسۍ نایٹروجنٕچ کنسنٹریشن انکریز یا ہایڈروجنٕچ کنسنٹریشن انکریز یا دۄشوٕنی ہٕنٛز کنسنٹریشن انکریز ریئیکشن گژھِ توکُن یوکُن نِمن دۄن ہٕنٛز کنسنٹریشن ڈکریز چھنا نِمن دۄن ہٕنٛز کنسنٹریشن کٔہۍ گژھِ ڈکریز یہ گژھِ تیٚلہِ ڈکریز ییٚلہِ نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن رلہِ بنایہِ امونیا چھنا تُہۍ چھِو ہُراوان نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن یہ کٔہۍ گژھِ کم ییٚلہِ یِم رلن بناوُن امونیا نتہٕ اگر ہورٕ پھُٹ تُہۍ چھِو یورٕ تراوان نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن اگر یورٕ امونیا تہِ پھُٹ تیٚلہِ ما گوٚو تیٚلہِ ہُرِ امِچ کنسنٹ تیٚلہِ ما گوٚو کم تُہۍ تہِ چھِو ہُراوان اورٕ تہِ چھِ ہُراوان یعنی بیکوٲڈ ریئیکشن منٛز چھِ ہُران نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن کنسنٹریشن ور تُہۍ تہِ ہُرٲیِو تیٚلہِ ہُرے نہٕ تعداد تیٚلہِ ما گوٚو انڈو میٖنٕز گوٚو تۄہہِ ہُروٕ امِچ کنسنٹریشن امِچ کنسنٹریشن گژھِ کم گژھِ تیٚلہِ ییٚلہِ کیٛاہ بنایہِ امونیا تِم مطلب گوٚو نہ تیٚلہِ ژھۄٹٮ۪ن لفظن منٛز زیادٕ زیادٕ امونیا حٲصِل کرنہٕ خٲطرٕ اَسہِ concentration of nitrogen and hydrogen یعنی reactant ہٕنٛز concentration increase تھوٚوا یاد گوٚو اکھ کنڈیشن کیٛاہ بنے concentration of nitrogen and hydrogen is increasing اَسہِ چھِ کَرٕنۍ کنسنٹریشن نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن انکریز نتیجہٕ کیٛاہ نیرِ اَسہِ بنہِ امونیا اگر تُہۍ امونِچ کنسنٹریشن کٔرِو انکریز تیٚلہِ کیٛاہ گژھِ تیٚلہِ گژھِ نہ ریئیکشن توٚپ یوٚکُن امونِچ کنسنٹریشن کم گژھِ کم کٔہۍ گژھِ امِچ کنسنٹریشن ییٚلہِ یہِ پھٕٹہِ بنایہِ نایٹروجن تہٕ ہایڈروجن یہِ ما گژھِ پھُٹُن نہ یہِ گژھِ نہٕ پھُٹُن نِمٕچ کنسنٹریشن گژھِ نہٕ ہُرٕنۍ اس لیے تھٲیزیو یاد کتھ بیاکھ کتھ ونہٕ بدلس اَسہِ ہُرو نہ نِمن دۄن ہٕنٛز کنسنٹریشن نِمن دۄن ہٕنٛز کنسنٹریشن ہُراونہٕ سۭتۍ کیٛاہ گوٚو امونیا بنیو نہ زیادٕ ییٚلہِ امونیا زیادٕ بنیو تِمو گوٚو امِچ کنسنٹریشن تہِ ہُرے کتھ تران فِکرِ تیٚلہِ ہُرے نہ امِچ کنسنٹریشن پانے نِمٕچ ہُرو اَسہِ نِمٕچ ہُرے نہ پانے ییٚلہِ امونیا بنیو اگر امِچ کنسنٹریشن ہُرے تیٚلہِ پھٕٹہِ نہ وۄنۍ گژھِ نہ ریئیکشن بیکوٲڈ گژھِ نہ اس لیے کیٛاہ چھِ أسۍ کران کٲم یُتھُے امونیا چھِنہ بنان أسۍ چھِنہٕ یہِ اَتہِ تھاوان أسۍ چھِنہٕ دِوان یہِ کٔڑِتھ ییٚلہِ یہِ کڑو نٮ۪بر نتیجہٕ کیٛاہ درٛاے نتیجہٕ کیٛاہ نیرِ گٔے نہ کنسنٹریشن کم گوٚو اَسہِ کٔر کنسنٹریشن آف نایٹروجن اینڈ ہایڈروجن انکریزٕڈ اینڈ لیکھِو أکِس سۭتۍ اینڈ امونیا NH3 is removed from the reaction mixture is removed from the یہ چھُنہ ضروٗرت اَسہِ گوٚبرو امونیا چھِنہ ضوٚرتھ اَتہِ کَتہِ تھاوُن تیٚلہِ ہے وٕچھ اچھا بٕتھِ وٕچھُن اَسہِ چھُنہ استعمال کرُن اس لیے کیٛاہ کروس یِتھُے یہِ بنان چھُ یہِ نِمون ییٚلہِ یہِ کٔڑِتھ نیوٗ اَمِچ کنسنٹریشن کیٛاہ گٔے کم یہِ ما گژھِ تیٚلہِ واپس چینج یتھ منٛز توے دوٚپ اینڈ امونیا از removed from the reaction mixture is removed from the امونیا چھِ أسۍ رِموٗ کران فرام د ریئیکشن مِکسچر تاکہِ امونیا گژھِ نہٕ واپس بریک کھوٚتمٕژ تھوٚو کتھ یاد گٔے نہ اکھ کنڈیشن دوٚیِم کنڈیشن نمبر 2 تُہۍ لیٖزیو بۄن کِنۍ بہٕ لیکھٕ یتھ دوٚیِم پویِنٹ کیٛاہ چھِ اَسہِ کرٕنۍ کٲم وٕچھو ریئیکشن کیٛاہ گژھان چھِ وِتھ ڈِکریٖز اِن پریشر ووٚن نہ اَسہِ وۄنۍ
रिएक्शन क्या गसान विद क्या योडिन कस मॉलिक्यूल छ चोर योडिन कस बनान चोर करना ज्यादा प्रेशर एक्सर्ट किन ज चोर करना तो मतलब नम चोर छ ज्यादा प्रेशर करना एक्सर्ट येले अमरलन बनावन अमोनिया बने जई चोरन बने जई तो मतलब पाने गो प्रेशर कम पाने गो प्रेशर गो रिएक्शन क्या गसान विद डिक्रीज इन कुछ रिएक्शन फॉरवर्ड बैकवर्ड क्या गसान विद छना अगर उन ज अमोनिया मॉलिक्यूल फट बनावन चोर नाइट्रोजन अख तो हाइड्रोजन 3 तो मतलब तुम सहित हुई प्रेशर तुम सहित प्रेशर कम अस जरूरत फॉरवर्ड रिएक्शन अस मा बैकवर्ड जरूरत अस फॉरवर्ड क्या गसान फॉरवर्ड गसान विद डिक्रीज इन प्रेशर फॉरवर्ड गसान विद तुम सोचो तेल क्या करुन अस करुन अस पे प्रेशर ऑफ द रिएक्शन डिक्रीज करुन कि इनक्रीज पज ना करुन इनक्रीज क्या अस करुन अस वुचुन सन रिएक्शन कोकन गसान अस कुछ जरूरत तह क्या गसान अगर सह गि विथ डिक्रीज इन प्रेशर अस करुन इनक्रीज अगर यह गसान विथ इनक्रीज इन प्रेशर तेल करुन प्रेशर डिक्रीज तेल प्रेशर करुन इसलिए अगर ये रिएक्शन में प्रेशर इनक्रीज करो तेल रल ज्यादा ज्यादा नाइट्रोजन तो हाइड्रोजन बनाए अमोनिया तो कर कोशिश प्रेशर इनक्रीज करने रिएक्शन कौन गन प्रेशर डिक्रीज सह कौन डिक्रीज गसान सह गसान अमोनिया छना गसान तो तोरा फिक्र इसलिए दुयम कंडीशन क्या the reaction is carried under high pressure under the reaction is carried under high pressure the reaction is carried under high pressure मुझ सवाल कोता high pressure यूता तुम pressure ज्यादा करियो ना apply और गबरो यूता तुम ज्यादा प्रेशर अप्लाई तूता गो फॉरवर्ड रिएक्शन ज्यादा यूता तुम प्रेशर कम करू तूता गो बैकवर्ड रिएक्शन गो यूता ज्यादा प्रेशर बढ़ाओ तूता फायदे तूता बन ज्यादा ज्यादा अमोनिया तूता बन ज्यादा ज्यादा इसलिए कर प्रेशर कर अप्लाई 200 एटमॉस्फेयर कोता द रिएक्शन इज कैरीड अंडर हाई प्रेशर ऑफ 200 एटमॉस्फेयर कोता प्रेशर उतर 1 एटमॉस्फेयर को क्यों प्रेशर एटमॉस्फेयर ऊपर इसको प्रेशर करा 200 एटमॉस्फेयर को ज्यादा वाया हाई प्रेशर करा इस्तेमाल किम कर ताकि ज्यादा ज्यादा अमोनिया बने उतर फिर ये रिएक्शन च गसा फॉरवर्ड रिएक्शन गसा विद डिक्रीज इन प्रेशर विद डिक्रीज इन तवशस करून इनक्रीज इन प्रेशर उतर फिर अगर ये ऐसे गसा विद इनक्रीज इन प्रेशर तेल योसस करून डिक्रीज इन प्रेशर ठीक है 3 पॉइंट त्रीम पॉइंट वो फॉरवर्ड रिएक्शन क्या एक्सो फॉरवर्ड रिएक्शन क्या एक्सो और हीट त्रावान वो जिन मिसाल ना जुन और हीट त्रावान तथा बेहान योर लच कुन पत मास बेहान क्या और हीट त्रावान सह बीस जिनस पाने जालान तथ जिन मंडर या नेबरहुडस में ज्यादा पान कहें क्या और हीट त्रावान तथा योर पे हीट दिन तथ बरक्स वो तुम आइस कर कन्वर्ट इनटू वाटर तथ पे हीट इसलिए अब यूता तुम ज्यादा ज्यादा हीट तूता गई ज्यादा ज्यादा आइस मेल गना इथे पे ये और हीट नीर ये और हीट नीर वो ये सारी ये और हीट नीर अत रिएक्शन योर हीट दिन जरूरत अत लिखित बन since the reaction is exothermic in nature therefore low temperature will favor low temperature will favor formation of ammonia will favor formation of will favor forward reaction will favor forward reaction low temperature low temp yuta tu temperature करियो ना कम ओ गबरो yuta tu temperature करियो तुता क्या गए तुता बन ज्यादा ज्यादा अमोनिया क्या रिएक्शन मगर पॉइंट टेम्परेचर लो कर फेवर
مگر توتہِ چھنہٕ أسۍ لو ٹیمپریچر اتہِ تھومُت مےٚ کوٗتاہ تھومُت ٹیمپریچر 700 کیلوِن. یہ گوٚو تقریٖباً گوٚو یہِ 400 پیٹھی ٹیمپریچر 400 ڈگری سیلسیس. اتھ یا 200-300 ؤلِو نیرِ نہ یہِ 400 اراوُنڈ 400 تقریٖباً نیرِ 470 ڈگری. کوتاہ نیرِ 427 ڈگری سیلسیس. واٹر چھُ 100 ڈگری بوائلنگ پوائنٹ. یہ ٹیمپریچر کوٗتاہ تھاوُن 400 ہائی ٹیمپریچر تھاوُن. أسۍ چھِ کران رِیکشن ایٹ اے ہائی ٹیمپریچر. حالانکہِ کرٕنۍ کیٛاہ چھِ ایز پر لِچٹلیئرس پرنسپل وی ہیو ٹو کیری دا رِیکشن ایٹ لو ٹیمپریچر. وی ہیو ٹو کیری دا رِیکشن ایٹ لو ٹیمپریچر. وۄنۍ سوال اتہِ پٲدٕ سپدان یہِ کیازِ أسۍ ٲسۍ دپان امونیا گژھِ زیادٕ زیادٕ بنُن سُہ بنہِ لو ٹیمپریچر سۭتۍ. أسۍ کیازِ یوٗتاہ ہائی ٹیمپریچر تھاوان اتھ چھِ اکھ ریٖزن پتہٕ سُہ چھُ تۄہہِ سارنٕے پتہ بہٕ پاوٕ تۄہہِ یاد. وٕچھِو أسۍ چھِ کران وٕنکیٚس مینِفیکچر آف امونیا. کران چھِنہ کیٛاہ چھِ أسۍ کران مینِفیکچر مطلب بناوان کِتھ پٲٹھۍ لیبارٹری منٛز کِنہٕ انڈسٹری منٛز انڈسٹری منٛز. تِم مطلب واریاہ زیادٕ کانٹِٹی منٛز آن لارج سکیل. کیازِ یہ چھُنہ ضوٚرتھ واریاہ زیادٕ اَسہِ. اچھا وۄنۍ اگر یہِ اَسہِ بنوو آن لارج سکیل بنوو أسۍ امونیا انڈسٹری منٛز. اگر تتہِ آستہٕ آستہٕ پروسیس گٔے آستہٕ آستہٕ میٖنٕز ریٹ اگر امِچ کم روٗز سلو گٔے بنہِ امونیا مگر بنہِ آستہٕ آستہٕ. بنہِ امونیا پھٕٹہِ نہٕ واپس نایٹروجنس تہٕ ہایڈروجنس منٛز مگر پروسیس گٔے آستہٕ آستہٕ. یہِ انہِ نہ تِمن کٲم کرن والٮ۪ن مٔنٛزۍ ؤلِتھ یہِ انہِ نہ تِمن پیٚیہِ نہ بِچارٮ۪ن پیارُن واریاہس کالس امونیا کر بنہِ تہٕ أسۍ بناوو کھاد. اس لیے أسۍ کیٛاہ یژھان انڈسٹری منٛز بناونُک مطلبے گوٚو یہِ گژھِ تیز بنُن امِچ کانٹِٹی گژھِ سٮ۪ٹھاہ بنٕنۍ یہِ گژھِ جلدی بنٕنۍ یہِ گژھِ بنُن. اس لیے تۄہہِ چھُو پتہ اگر أسۍ تۄہہِ چھُو پوٚرمُت کیمِکل کاینیٹکس مےٚ پوٚرمُت چھُنہ کیمِکل کاینیٹکس منٛز تۄہہِ پوٚرمُت ریٹ آف دا رِیکشن. تۄہہِ چھُوا یاد تۄہہِ چھُو پوٚرمُت تتہِ ریٹ آف دا رِیکشن چھِ ڈبل گژھان باے انکریزنگ ٹیمپریچر باے 10 ڈگری سیلسیس. پوٚرمُت چھُوا 10 ڈگری ہُراونہٕ سۭتۍ چھِ ٹیمپریچر کیٛاہ گژھان ڈبل ریٹ گژھان ڈبل. چھُنہ اَسہِ چھُ اکھ کوٗر روٗمٕژ آز شاید مےٚ باسان دِلمُت ساے باے چھُنہ سبیا وہ کہاں ہے سۄ چھِ آمٕژ آز. اچھا خیر میں کیا کہہ رہا تھا کہ ٹیمپریچر انکریز کرنے سے ریٹ آف دا ریئیکشن انکریز ہوتی ہے. اگر آپ 10 ڈگری ٹیمپریچر بڑھاؤ گے تو ریٹ ڈبل ہو جاتی ہے. اچھا نو ڈاؤٹ یہ لو ٹیمپریچر کران فیور کتھ فارمیشن آف امونیا. مگر اگر وہ ٹیمپریچر لو کرو تیٚلہِ گژھِ ہورٕ رِیکشن ہٕنٛز رفتار لو. گژھِ نا رفتار چھِ الگ چیٖز. تیٚلہِ گژھِ رفتار لو آستہٕ آستہٕ بنہِ امونیا مگر بنہِ آستہٕ آستہٕ. ہورٕ چھِ اَسہِ امونیا زیادٕ ضوٚرتھ اس لیے گژھِ نہٕ امونیا آستہٕ آستہٕ بنُن. امونیا گژھِ واریاہ فاسٹ کیٛازِ اَسہِ چھِ ضوٚرتھ تہِ واریاہ زیادٕ. اس لیے ریٹ آف دا رِیکشن انکریز کرنہٕ خٲطرٕ پیٚوان چھِ اَسہِ مجبوٗرن ییٚتنس ٹیمپریچر زیادٕ. گوٚو اَمہِ سۭتۍ گژھِ نۄقصانٕے اَسہِ تھوڑا. اَمہِ سۭتۍ گژھِ یوٗتاہ امونیا بنُن گوٚژھ تیوٗت بنہِ نہٕ. امونیا بنہِ کم یہِ کرِ ہائی ٹیمپریچر کرِ بیکوٲڈ رِیکشن فیور. مگر ہائی ٹیمپریچر چھِ اَسہِ مدد کران ریٹ انکریز کرنس منٛز پروسیس جلدی جلدی گژھنس منٛز. ترٛٲو فکرِ پتہٕ یِم ہم باقٕے کنڈیشن چھِ سپوز اَسہِ کٔر کنسنٹریشن استعمال یہِ چھُنہ فاروٲڈس کران مدد. أسۍ کرو پریشر استعمال سُہ تہِ کرِ فاروٲڈس مدد. أسۍ کرو کیٹلسٹ استعمال سُہ تہِ کرِ فاروٲڈس. ہُہ ٹیمپریچر کرِ کتھ مدد بیکوٲڈ. مگر اکھ کنڈیشن کرِ نہٕ تیوٗت میٹر کِہینۍ تہِ مگر یہِ چھُ ہورٕ کران اَسہِ مدد کتھ منٛز ریٹ آف دا رِیکشن انکریز کرنس منٛز. توے چھِ أسۍ حالانکہِ لو ٹیمپریچر چھِ یتھ رِیکشن فیور کران فاروٲڈ رِیکشن مگر تمہِ باوجوٗد چھس ٹیمپریچر ہائی. کتھ کٔرِو ٹیمپریچر ہائی کمہِ غرضہٕ خٲطرٕ تاکہِ ریٹ آف دا رِیکشن گژھِ انکریز. کیازِ ٹیمپریچر ڈِکریز کرنہٕ سۭتۍ گژھِ ریٹ آف دا رِیکشن تہِ. اگر امونیا بنہِ زیادٕ مگر ریٹ گژھِ ڈِکریز. أسۍ چھِنہٕ یژھان کہِ ریٹ گژھِ ڈِکریز گژھٕنۍ. کیازِ تیٚلہِ یُس یہِ مقصد چھُ اَسہِ امونیا مینوفیکچر کرنُک آن لارج سکیل سُہ مقصد چھُ پوٗرٕ گژھان. تو اس لیے ہم کیا کہتے ہیں since the reaction is exothermic in nature therefore low temperature will favor the forward but لکھیو سۭتۍ but we carry the reaction لکھیو but we carry the reaction at a temperature of at a higher temperature of 700 Kelvin at a temperature of so that the rate of the reaction is not decreased.
so that the rate of the reaction is not decreased. تاکہ rate of the reaction گژھِ نہٕ decrease. So that the rate of the reaction is not decreased. یہ واتن کتھ کٔژ کنڈیشن گئی؟ زٕ. اکھ گئی کنسنٹریشن چھُنہ؟ ترٛےٚ گٔیا؟ ترٛےٚ گئی بالکل. اکھ گئی کنسنٹریشن کٔر اَسہِ انکریز چھنہ؟ بیٚیہِ کوٚر پریشر تہِ، بیٚیہِ کوٚر ٹیمپریچر تہِ انکریز. حالانکہ پزِ نہٕ اَسہِ ٹیمپریچر انکریز کرُن، اَسہِ پزِ ڈِکریز کرُن. مگر انکریز کیازِ کوٚر؟ مےٚ ووٚنمو تۄہہِ مقصد کیاہ چھُ اتھ پتہٕ. بیاکھ کنڈیشن چھِ أسۍ کران اتھ ایپلاے، أسۍ چھِ کیٹلسٹ کران استعمال. کیازِ؟ کیٹلسٹ یُس چھُنہ، کیٹلسٹٕچ کٲم کیاہ چھِ؟ تۄہہِ پوٚرُکھ کیٹلسٹ پتھ کُن. کیٹلسٹٕچ کٲم چھِ ریٹ آف دا ریئیکشن انکریز. اگر کانٛہہ ریئیکشن آستہٕ آستہٕ آسہِ گژھان، کیٹلسٹ تراووس، ریئیکشن چھِ بیٚیہِ ہنا فاسٹ گژھان. تۄہہِ آسیو پوٚرمُت بایولجیکل کیٹلسٹ آسیو تۄہہِ ذہنس منٛز اینزایمز چھِنہ؟ اینزایمز. اینزایم کیاہ کران کٲم؟ یُس ڈایٹ اَسہِ 50 ؤرین گژھِ نہٕ ہضم. اگر أسۍ سٲنِس جسمس منٛز اگر اینزایم آسن نہ، یُس تُہۍ اَکہِ ٹایمُک بتہٕ کھٮ۪وان، اتھ لگن 50 ؤری شرپراونس. کٔژ ؤری؟ اینزایم چھِ کیٹلسٹ سانہِ باڈی منٛز، تِم چھِ اتھ کران 3 گنٹن منٛز شرپراوان. 50 ؤرین ہٕنٛز کٲم کران کٔژن گنٹن منٛز؟ 3 گنٹن منٛز. 50 ؤرین ہٕنٛز کٲم، 50 ؤرین ہٕنٛز کٲم. اگر تۄہہِ اینزایم آسن نہٕ خۄدا صٲبن تھوٚومُت، تۄہہِ روزیو ارمانے کانٛہہ چیٖز کھٮ۪نُک، روزیو نہ؟